अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक है। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। एक्चुअली क्या है कि पिछले 1-2 हफ्ते में काफ़ी डेवलपमेंट हुई है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से वीज़ा के रिलेटेड, और जो कुछ लोग मुल्क से बाहर गए हुए हैं उनके रिलेटेड। तो इस सिलसिले में काफ़ी लोग हमसे सवालात कर रहे थे, तो हमने सोचा कि एक छोटी सी वीडियो बना दें इस बारे में। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगी। और हम ये मेरी फ़र्स्ट वीडियो है यूट्यूब चैनल के लिए, तो आप सबसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियोस भी मिलती रहें। सबसे पहले हम बात करेंगे, जो लास्ट नाइट एक ख़बर आई है कि फैमिली वीज़ाज़ बैन हो गए हैं। तो ये ख़बर जो है काफ़ी दिनों से चल रही थी, अनऑफिशियली चल रही थी। जो कुछ हमारे दोस्त वीज़ा वगैरह अप्लाई करने के लिए दजीज में जा रहे हैं, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तानियों के लिए वीज़ा के लिए दजीज में सबमिट करने पड़ते हैं डॉक्यूमेंट। तो कुछ लोगों को वहाँ से वापस भेज रहे थे कि वीज़ा वगैरह बंद हैं। तो लेकिन लास्ट नाइट को जो ख़बर आई है कुवैत के लीडिंग न्यूज़पेपर्स में, जिसमें आप कह लें कि अल अंबा न्यूज़पेपर है और इसमें अल जरीदा न्यूज़पेपर है, जो कि कुवैत के जाने माने न्यूज़पेपर हैं, अरबिक न्यूज़पेपर हैं। उसके अलावा अरब टाइम्स जो इंग्लिश का न्यूज़पेपर है, इन सब पे ख़बर चली है। उसके बाद हमारे जो बहुत ही मशहूर फेसबुक का पेज है कुवैत अप टू डेट, उस पर भी ख़बर चली है कि मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर ने तमाम किस्म के फैमिली वीज़ाज़ बंद कर दिए हैं। और ये कब तक बंद किए इस बारे में भी कोई डिटेल नहीं है कि ये 1 महीने के लिए, 2 महीने के लिए, 1 दिन के लिए, 2 दिन के लिए। तो ये उन्होंने अभी बंद किए हैं टिल फर्दर नोटिस, कि जब तक कोई उनका अगला शेड्यूल नहीं आता तब तक ये फैमिली वीज़ा बंद है। तो इस बारे में हम थोड़ा सा आपको बताते चलें कि ये तो वजारत दाखिला ने फैमिली रीयूनियन वीज़ों समेत हर किस्म के फैमिली और सियाहती फैमिली और विज़िट वीज़ों पर पाबंदी लगा दी है। ठीक है, इस बारे में है कि वजारत दाखिला कुछ नए मैकेनिज़्म के ऊपर काम कर रही है। तो जब तक वो काम मुकम्मल नहीं होता तब तक इन सब के ऊपर पाबंदी लगा दिया। इस बारे में कुछ ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई, लेकिन जैसा कि आप न्यूज़ में देख सकते हैं अपनी स्क्रीन के ऊपर कि ये उनकी तरफ से वर्बल इंस्ट्रक्शंस की गई हैं। जो भी हमारे 6 गवर्नरेट्स हैं, जैसे फरवानिया में है, फरवानिया, अहमदी, आसमा और ये जहरा और हवली गवर्नरेट्स जो हैं, तो इनको वर्बल इंस्ट्रक्शंस दे दी गई हैं कि गैर मुल्कियों के लिए किसी किस्म की विज़िट और फैमिली वीज़ों की दरख्वास्त मंजूर ना की जाए। लेकिन इसमें हमारे पाकिस्तानियों के लिए एक अच्छी खबर है कि जो हमारे डॉक्टर्स भाई हैं वो इससे मुस्तस्ना हैं। तो ये है कि वो सिंपली जाके अपना वीज़ा वगैरह अप्लाई कर सकते हैं, जैसे पहले अप्लाई कर रहे हैं दजीज वगैरह में, तो वो अपना वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। और दूसरी बात ये कि इसके रिलेटेड कुछ कन्फ्यूजन अभी चल रही हैं। कुछ लोग पूछ रहे हैं कि जिनके वीज़ा अभी 1 दिन पहले इशू हुए हैं, 2 दिन पहले इशू हुए हैं, 1 हफ्ते पहले इशू हुए हैं, तो उनका क्या होगा। तो उस बारे में ये क्लैरिफाई किया गया है कि जो वीज़ा इशू हो गए हैं उनका कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो नॉर्मली अपना प्रोसीजर ख़त्म करके कुवैत में दाखिल हो सकते हैं। इससे पहले अगर आप थोड़ा पीछे जाएं तो अभी ये फैमिली वीज़ा के ऊपर पाबंदी लगाई गई है। इससे पहले अगर आप वापस जाएं तो लास्ट वीक में आई थिंक तकरीबन 10 दिन पहले 27 जून को, ये तकरीबन 1 महीना पहले 27 जून को मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट हुई थी उनके फेसबुक पेज पे और ट्विटर पेज पे और उनके जो भी साइट्स वगैरह हैं सब के ऊपर कि 27 जून से, जून की 27 से उन्होंने जितने भी विज़िट वीज़ा से फैमिली विज़िट वीज़ा थे वो बंद कर दिए थे। तो पहले अभी फैमिली विज़िट वीज़ाज बंद थे, तो अभी कल से उन्होंने फैमिली वीज़ाज भी बंद कर दिए हैं। तो ये चीज़ थी, तो मैंने कहा कि आप लोगों को बताते चलूं, क्योंकि काफ़ी लोग सवाल कर रहे थे इस बारे में। और दूसरा जो सब्जेक्ट है वो है कि जो लोग कुवैत से बाहर हैं, तो इस बारे में अभी कुछ दिन पहले एक अनाउंसमेंट आई है मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से कि
آپ کو پتہ ہے کہ کرونا کی وجہ سے کافی لوگ ملک سے باہر ہیں، کویت سے باہر ہیں، جن کو 1 سال ہو گیا ہے، 2 سال ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، کافی ٹائم ہو گیا ہے، تو وہ لوگ کافی کنفیوز تھے کہ وہ ابھی واپس آ سکتے ہیں کہ نہیں آ سکتے. تو اس بارے میں منسٹری آف انٹیریئر کی ایک اناؤنسمنٹ آئی ہے لاسٹ ویک میں کہ جتنے بھی لوگ ہیں، پہلے انہوں نے اناؤنسمنٹ کی تھی کہ 6 مہینے کا جو ٹائم ہے وہ لاگو کیا تھا صرف ڈومیسٹک ورکرز پہ اوپر، جو گھریلو ملازم ہیں ان کے اوپر، ٹھیک ہے، آرٹیکل 20 ویزاز والوں کے لیے، کہ وہ 6 مہینے سے زیادہ کویت سے باہر نہیں رہ سکتے. لیکن لاسٹ ویک میں، اور میں بھی تقریباً 10 دن پہلے، ٹھیک ہے، تو انہوں نے منسٹری آف انٹیریئر کی طرف سے ایک آفیشیل اناؤنسمنٹ آئی تھی کہ جتنے بھی 18 ویزا ہولڈر وزٹ ویزا 18 نمبر ویزا ہولڈرز ہیں جن میں ورک ویزا آ جاتا ہے، تو وہ جو بھی کویت سے باہر ہیں وہ کویت میں ان کے واپس آنے کا جو ٹائم ہے انہوں نے دیا 31 اکتوبر 2022، یعنی کہ 1 نومبر سے پہلے ان کو واپس کویت میں آنا پڑے گا. اگر وہ کویت میں واپس نہیں آتے تو ان کے ویزاز کینسل ہو جائیں گے، آٹومیٹکلی کینسل ہو جائیں گے. اور یہ 6 مہینے کا جو ٹائم ہے وہ مئی کی 1 مئی سے شروع ہوا ہے اور یہ 31 اکتوبر تک یہ ٹائم ہے، یعنی کہ 31 اکتوبر تک جو آدمی واپس نہیں آتا، جس کو 6 مہینے ہو گئے ہیں ڈیوریشن میں 31 مئی تک، 31 اکتوبر تک، تو اس کا ویزا آٹومیٹکلی کینسل ہو جائے گا. تو اس لیے جو بھی لوگ کویت سے باہر ہیں، جن کو 1 سال ہو گیا، 2 سال ہو گیا، اور تو وہ ان کے لیے یہی ہے کہ جلد سے جلد اپنے ٹکٹس وغیرہ کنفرم کر کے کویت میں واپس آ جائیں 31 اکتوبر سے پہلے، تاکہ ان کا ویزا کینسل نہ ہو. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کووڈ کے دوران بہت سے لوگوں کے ہم ویزا کینسل بھی ہو گئے تھے جو کسی وجہ سے رینیو نہیں کر سکے. تو ایسی سچویشن سے بچیں اور یہ 1 نومبر سے پہلے کوشش کریں کہ کویت میں واپس آ جائیں تاکہ آپ کا ویزا کینسل ہونے سے بچ جائے، ٹھیک ہے. اور یہی جو قانون ہے وہ منسٹری آف انٹیریئر فیملی ویزاز کے لیے بھی لاگو کرے گی، ٹھیک ہے. تو جلدی سے اپنے ٹکٹس وغیرہ بک کر کے آپ واپس آ جائیں جن کو 6 مہینے سے زیادہ ہو گیا، تاکہ آپ کو اس پہ کسی قسم کی پریشانی نہ ہو، ٹھیک ہے. تو ناظرین، یہ کچھ امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ تھی جو پچھلے 1 ہفتے کے اندر تھی. تو امید ہے آپ کو اس سے کافی انفارمیشن ملے گی. اگر آپ کا کسی قسم کا کوئی سوال ہے تو نیچے کمنٹس باکس میں، ہمارے یوٹیوب چینل کے کمنٹس باکس میں اپنا کمنٹ لکھ دیں، اور تو میں کوشش کروں گا کہ آپ کا اگر کوئی بھی سوال ہے تو اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا، ٹھیک ہے. تب تک اور یہ میرے یوٹیوب چینل کو لائک کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ ہماری اگلی ویڈیوز آپ کے پاس جلدی پہنچتی رہے. تو اس طرح جو بھی اپڈیٹس ہوگی آپ کو انشاءاللہ ہمارے یوٹیوب چینل سے مل جائے گی، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آپ کو اور بھی بہت سی انفارمیشن ملے گی ہمارے چینل سے، جس میں ویزاز کے ریلیٹڈ، اقامہ کے ریلیٹڈ، اور کافی جو لوگ ویزاز وغیرہ اپلائی کرنے چاہتے ہیں دوسرے ملکوں کے، ان کے لیے کافی انفارمیشن ملے گی. یہ میری فرسٹ ویڈیو ہے، تو اس میں اگر کچھ کمیاں کوتاہیاں رہ گئی ہوں تو پلیز اس کو اگنور کیجیے گا. آپ کی سجیشنز اگر کوئی ہیں تو ہمیں واٹس ایپ کا ہمیں میسیج کریں، کمنٹ باکس میں میسیج کریں تو ہم اس کو موسٹ ویلکم کریں گے. ہماری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.